अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं द वॉइस पाकिस्तान और मैं हूं आपका मेजबान आदिल अब्बासी। बात कुछ इस तरह की है कि साबिक वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद को 34 साल कैद की सजा सुना दी गई है। खालिद खुर्शीद का जुर्म क्या है? खालिद खुर्शीद ने क्या वो बयान दिया था जिसके बाद खालिद खुर्शीद को 34 साल कैद की सजा सुनाई गई है? पाकिस्तान की हिस्ट्री में मियां नवाज शरीफ को सजा सुनाई गई थी, उसको नायल किया गया था, वो इस्लामाबाद की हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट से वापस बहाल हो गई थी और वो जो है वापस अब मुल्क पाकिस्तान में मौजूद है। लेकिन खालिद खुर्शीद का जुर्म क्या था, इस पे बात करेंगे। दूसरा, फौजी अदालतों में जो सिविलियंस को सजाएं सुनाई गई है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक बहुत बड़ा रिलीफ मिलने जा रहा है, जरा इस बात को कंफर्म कर रहे हैं, उस पर बात करेंगे। और उसके बाद जो बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमती कमेटी की जो मुज़ाकरात हो रहे हैं उस पर बात करेंगे। एक बहुत बड़ी पेशरफ्त हुई है उस हवाले से। तो आज की ये 3 मौज़ूआत है जिन पे बात करेंगे। लेकिन पहले जो मौजूदा टॉपिक है, सबसे बड़ा अहम टॉपिक है, जो ब्रेकिंग न्यूज है, एक शॉकिंग न्यूज है कि आपके साबिक वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान को 34 साल कैद की सजा सुनाई गई है। 6 लाख रुपए जुर्माना किया गया है। क्या जुर्म है? पहले एक वीडियो सुने, वो वीडियो क्लिप सुने जिसमें खालिद खुर्शीद साहब किसको क्या कह रहे, वो सुनिए। पाकिस्तान की सियासत में जब भी आमरीत वालों ने और डिक्टेटर्स ने पाकिस्तान के आईन में पेशाब किया है, मोहसिन नकवी जैसी शख्सियत पैदा हुई है। जनाब खालिद खुर्शीद साहब ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान की तारीख में जब भी कोई मिलिट्री डिक्टेटर जमहूरियत पे या आईने पाकिस्तान को तोड़ के उस पे हमलावर होता है तो उसकी जो औलाद पैदा होती है वो मोहसिन नकवी है। ये अल्फाज थे खालिद खुर्शीद के जो उन्होंने एक जलसा गाह में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की मौजूदगी में हजारों की मजमे में ये कहे थे। उसके बाद से खालिद खुर्शीद के गिर्द घेरा तंग हो गया था। जुर्म क्या है, आज किस जुर्म में सजा दी गई है, वो आप तक पहुंचाता हूं कि सिक्योरिटी इदारों, इंटेलिजेंस एजेंसियों और इलेक्शन कमीशन के अफसरान को धमकियां देने के मुकदमे में एटीसी गिलगित बल्तिस्तान के जज रहमत शाह ने साबिक वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद को मजमूई तौर पर 34 साल कैद, 6 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुना दी। खालिद खुर्शीद का कौमी शनाख्ती कार्ड ब्लॉक करने का हुक्म दे दिया गया है। आईजी पुलिस खालिद खुर्शीद को गिरफ्तार करके जेल मुंतकिल करे। ये कमरा अदालत से रहमत शाह जज इंसदाद दहशतगर्दी अदालत बलोचिस्तान गिलगित बल्तिस्तान उसके जज के ये आर्डर और उसके बाद खालिद खुर्शीद को 34 साल कैद की सजा सुनाई गई है। मैं तो ये समझता हूं कि आने वाले दौर में, आने वाले दिनों में, साल 2025 में खालिद खुर्शीद जब इस्लामाबाद की हाई कोर्ट में पटिशन दायर करेंगे तो या सुप्रीम कोर्ट में ये केस लेके आएंगे तो हो सकता है खालिद खुर्शीद को यहां से रिलीफ मिल जाए। लेकिन एक बहुत दुख हुआ, एक मायूसी हुई कि 2024 जो कि एक भयानक ख्वाब बन के पाकिस्तान की इस अवाम पे टूटा था, जो 2024 एक कहर और जुल्म था, काजी का दौर देखा जाए, दूसरे जो दौर देखे जाए, इलेक्शन की दानली देखी जाए, तो उसके बाद भी जो है इस तरह के बयानात, इस तरह के हथकंडे मेरे ख्याल से अफसोसनाक है। हमें 2025 में हमें तो ये उम्मीद लगानी चाहिए कि यार आने वाला साल जो है वो हमारे लिए, हमारे मुल्क के लिए खुशकिस्मती का साल होगा। लेकिन ये हथकंडे इस्तेमाल करने वाले जो है वो बाज नहीं आए। इसके बाद बात करेंगे मिलिट्री कोर्ट से जिन मुजरिमान को सजाएं हुई है उन हवाले से इस्लामाबाद की हाई कोर्ट से जो है उन्हें रिलीफ मिलने के चांसेस है। बात कुछ इस तरह की है कि सजा पाने वाले 25 मुलजमान में से 4 मुलजमान की जो सजा है वो 2 साल कैद है, क्योंकि वो जो है उनको 19 माह पहले सजा हो चुकी है। 19 माह वो फौजी अदालतों में गुजार चुके हैं। तो इसके लिए इनकी हद तक अपील के साथ सजा मुअत्तली की दरखास्तें हाई कोर्ट में फौरी मंजूर हो जाएंगी। हाई कोर्ट के आर्डर्स के बाद इनकी रिहाई होने के वाज़ेह अहकामात हैं। 2 मुल्ज़मान की 4-4 साल कैद है, वो भी 19 माह गुजार चुके हैं। उनको भी हाई कोर्ट से जल्द या कुछ ठहर के रिलीफ मिलने के चांसेस है। इसके अलावा बाकी मुल्ज़मान के केसेस जो है वो केस टू केस चलेंगे। कुछ मुजरिमान जिनकी सजा 2-2 साल हुई है, 4-4 साल हुई है, जिनको कैद की सजा सुनाई गई है, उनको रिलीफ मिलने के चांसेस है। वो इस तरह के वो अपनी अपनी हाई कोर्ट्स में जाके अपील दायर करेंगे। चूंकि 19 माह जो है वो पहले ही फौजी अदालतों में गुजार चुके हैं, तो बाकी थोड़ा सा अरसा रह गया है, तो उसके लिए वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट या लाहौर हाई कोर्ट या किसी भी हाई कोर्ट में
رجوع کریں گے تو ہو سکتا ہے ان کو اس ہائی کورٹ سے ریلیف مل جائے، یہ کبھی امکانات پائے جا رہے ہیں۔ اس کے بعد بات کریں گے حکومت اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان جو مذاکرات ہو رہے، 2 جنوری کو یہ مذاکرات ایک مرتبہ پھر ایک گروپ کی شکل میں بیٹھیں گے اور اپنے سر جوڑیں گے۔ مذاکرات میں گزشتہ جو مذاکرات ہوئے تھے وہ ایک بے نتیجہ ختم ہوئے تھے، چونکہ حکومتی جو مذاکراتی کمیٹی تھی انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کی مذاکراتی کمیٹی کو یہ کہا تھا کہ آپ وہ مدعا لے کے آئیں، وہ سوالات لے کے آئیں، وہ اپنے جو مطالبات ہیں وہ لے کے آئیں، پھر کچھ آگے بات ہوگی۔ تو حکومت پاکستان کو پاکستان تحریک انصاف 2 اہم مطالبات کی جو ہے منظوری کے لیے پریشر ڈالنے جا رہی ہے۔ 2 مطالبات کیا ہیں؟ پاکستان تحریک انصاف اور حکومت کے درمیان جو ہے وہ مذاکرات جو ہے یاد رہے وہ 2 جنوری کو ہوں گے۔ بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب سے ملاقاتیں ہو چکی ہیں مذاکرات کے حوالے سے۔ مذاکرات کے حوالے سے سلمان اکرم راجہ ملے ہیں، اسد کیسر ملے ہیں اور دیگر جو مذاکراتی کمیٹی کے ممبران ہیں جن میں صاحبزادہ حامد رضا ہے، بیرسٹر گوہر ہے، باقی جو رہنما ہیں وہ تمام کے تمام تقریباً 7 کے قریب یہ رہنما تھے جو کہ اڈیالہ جیل میں بانی پی ٹی آئی عمران خان سے ملے تھے۔ اب بات کریں گے کہ کون سے مطالبات پاکستان تحریک انصاف حکومت کے سامنے رکھنے جا رہی ہے۔ ٹوٹلی 2 نکاتی ایجنڈا ہوگا، ذرا اس بات کو کنفرم کر رہے ہیں۔ 2 نکاتی ایجنڈے میں پہلا جو ہوگا تحریک انصاف اور حکومتی مذاکراتی کمیٹیوں کے درمیان آئندہ مذاکرات 2 جنوری کو ہوں گے۔ تحریک انصاف 9 مئی اور 26 جنوری کے واقعات کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن کے قیام کا مطالبہ کرے گی حکومتی مذاکراتی کمیٹی سے۔ اس کے بعد تحریک انصاف کے رہنماؤں کا جوڈیشل کمیشن بنانے اور سیاسی قیدیوں کی رہائی کے مطالبے پر مشاورت جاری ہے۔ تحریک انصاف جیلوں میں بند اپنے کارکنوں کی رہائی کا تحریری مطالبہ سامنے رکھے گی۔ حکومت اور اپوزیشن مذاکرات میں وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور اور دیگر جو تمام مذاکراتی کمیٹی کے ارکان ہیں وہ شامل ہوں گے۔ ابتدائی طور پہ 2 مطالبات رکھے جائیں گے۔ پہلا مطالبہ 9 مئی کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن بنایا جائے۔ دوسرا مطالبہ 26 نومبر کو جو ظلم و ستم ہوا تھا، جو پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کو شہید کیا گیا تھا، ان کی تحقیقات کے لیے بھی ایک جوڈیشل کمیشن کے قیام کا جو ہے مطالبہ رکھا جائے گا۔ اس کے بعد ایک تحریری مطالبہ رکھا جائے گا اور اس سے پاکستان تحریک انصاف میں بھی مشاورت کر رہی ہے۔ اس میں کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہوا تو آیا یہ رکھتی ہے یا نہیں، لیکن اس پہ بات بحث جاری ہے کہ پاکستان تحریک انصاف سیاسی قیدیوں کی رہائی کا بھی ایک مطالبہ رکھے گی۔ تو پاکستان تحریک انصاف نے کم سے کم مطالبات کیوں رکھے؟ ٹوٹلی یہ 2 نکاتی ایجنڈا کیوں رکھا؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو چاہتی ہے وہ یہ ہے، بانی پی ٹی آئی عمران خان کی ہدایات جو ہے وہ یہ ہے کہ 31 جنوری سے پہلے ان مذاکرات کو ختم کیا جائے، 30 جنوری سے پہلے ان مذاکرات کو ختم کیا جائے اور کوئی نتیجہ نکالا جائے۔ اگر نہیں نکلتا تو میں پلان بی کا یا دوسرے کارڈ کا اعلان کروں گا، یہ بانی پی ٹی آئی عمران خان نے کہا تھا۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ حکومت کے سامنے جب یہ 2 مطالبات جائیں گے تو حکومت کا ریئیکشن کیا ہوگا، چونکہ اب تک حکومت مجھے سیریس نظر نہیں آ رہی۔ حکومتی اتحادی جو ہے وہ بات خراب کرنے کی کوشش میں ہے، چکروں میں ہے۔ پرویز اشرف اکثر کہتے پھرتے ہیں کہ حکومت اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان جو مذاکرات ہو رہے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کو زیادہ جو ہے امیدیں نہیں لگانی چاہیے۔ خواجہ آصف جو کہ حکومت پاکستان کا حصہ ہے، موجودہ حکومت کا حصہ ہے، وہ کبھی کچھ بیان دے رہے ہیں، کبھی کچھ بیان دے رہے ہیں۔ طلال چودھری دیگر جو رہنما ہیں وہ کچھ بیان دے رہے ہیں۔ تو میرے خیال سے مذاکرات کی کامیابی تو ہوتی دکھائی نہیں دے رہی، لیکن یہ جو 2 مطالبات ہیں میرے خیال سے یہ کوئی بہت بڑے مطالبات نہیں ہے، یہ عمران خان کی رہائی کے مطالبات نہیں ہے، یہ اونلی وہ مطالبات ہیں کہ آپ جی ہمارے ساتھ جو ظلم و ستم ہوا ہے اس پہ جوڈیشل کمیشن بنا دے۔ تو حکومت اگر جوڈیشل کمیشن بناتی ہے اور اس کے بعد بات جو ہے وہ 2014 والی شروع ہو جائے گی، بات 4 حلقوں سے شروع ہوئی تھی اور یہ بات جو ہے 2 مطالبات سے شروع ہوئی ہے، تو دیکھنا یہ ہے کہ کیا ہوتا ہے۔ لیکن یہ جو صورتحال تھی آج کی آپ تک اپڈیٹ جی وہ پہنچائی ہے۔ اپنے میزبان عادل عباسی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔